अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर जाम सज्जाद हुसैन। कहा जाता है कि जब मुसीबत आपके घर को देख लेती है तो फिर सारी मुसीबतें उसी दरसाल पे दस्तक देती हैं। यही हालत भारत की हो गई है। इस वक्त भारत की तरफ हर बुरी खबर दौड़ के जा रही है। अब देखिए, जब से मई 2025 की जंग हुई है उसके बाद लग ऐसा रहा है कि पूरी दुनिया से जो मसाइल हैं, पूरी दुनिया के जो प्रॉब्लम है, वो भारत ओरिजिनेट कर रहा है। ये मैं नहीं कर रहा, ये पूरी दुनिया से ये बात आ रही है कि इस वक्त भारत के जनवरी 2025 से लेकर दिसंबर 2025 तक 24,000 भारतीयों को 81 ममालिक से डिपोर्ट किया गया है। डिपोर्टेशन का जब नाम आता है तो आप सोचते होंगे शायद अमेरिका से किया गया होगा, और अमेरिका जो है वो फर्स्ट कंट्री होगा, नंबर 1 होगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में कहा था कि जब वो इक्तदार में आएंगे तो जो इलीगली वहां अमेरिका में आए हैं, जो इमिग्रेंट हैं, इलीगल इमिग्रेंट हैं, वो उनको डिपोर्ट करेंगे। और याद होगा जब भारतीय वजीर आजम नरेंद्र दामोदर दास मोदी वो ट्रंप के साथ मोहब्बत के गाने गा रहे थे, वो पींगे बढ़ा रहे थे, ठीक उसी वक्त अमेरिका से भारतीयों को वो एक सलाखों में बंद करके उन्हें बेड़ियां डाल के C-130 के जरिए भारत डिपोर्ट किया जा रहा था। और उस वक्त इंडियन मीडिया उसमें एक तूफान बरपा हो गया जो हक बजानिब भी था कि आप अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के साथ मोहब्बत के गीत गा रहे हैं, आप उसके साथ पींगे बढ़ा रहे हैं, प्यार के गाने गा रहे हैं, डुएट प्ले कर रहे हैं, जबकि ठीक उसी वक्त भारतीयों को अमेरिका से डिपोर्ट किया जा रहा है। कैन यू बिलीव, नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने इसके ऊपर चुप साध ली थी, क्योंकि जो ही अमेरिकन प्रेसिडेंट वो फरवरी में आए बैठे उसमें ऑफिस में, तो उन्होंने ये काम शुरू कर दिया और अपने मुल्क से तमाम ममालिक के जो इलीगली इमिग्रेंट थे उनको डिपोर्ट करना शुरू कर दिया। लेकिन भारत की जो सारी मुसीबतें हैं वो भारत के सर हैं इस वक्त। लेकिन यहाँ पे अमेरिका फर्स्ट कंट्री नहीं है, यहाँ पे सऊदी अरब इज द फर्स्ट कंट्री जिसने 12 महीनों में 12,000 भारतीयों को डिपोर्ट किया है। देखिए, सऊदी अरब के साथ जो इस इंडिया का एक रिश्ता था, मोहब्बत थी, वो बड़ी फकीदुल मिसाल थी। और वहां पे जिस अंदाज से नरेंद्र दामोदर दास मोदी को इस्तकबाल दिया जाता था वो भी बड़ा बाकमाल था कि तमाम इंडियन मीडिया चैनल जो है वो उसकी वाहवाही करते थे, जय जयकार किया करते थे कि मोदी जहां भी जाता है उसका बड़ा मान सम्मान होता है। लेकिन लगता ऐसा है कि मई 2025 की जंग के बाद सारी मुसीबतों ने इंडिया का घर देख लिया है। कि वो जंग क्या हुई कि उसके बाद भारतीय पासपोर्ट जो है वो टके टोकरी हो गया है। लेकिन गोदी मीडिया इसको नहीं मानेगा, मोदी इसको नहीं मानेगा, बीजेपी आरएसएस के लोग इसको नहीं मानेंगे। लेकिन जो गवर्नमेंट ने खुद डाटा रिलीज किया है उसके मुताबिक एक साल में 24,000 भारतीयों को 81 कंट्री से डिपोर्ट किया गया है, और जिसमें से नंबर 1 कंट्री वो सऊदी अरेबिया है। इस तरह बाकी अगर आप देखें, मलेशिया से, इंडोनेशिया से, यमन से, कुवैत से, ओमान से, यूएई से भारतीय शहरियों को डिपोर्ट किया गया है। आप अंदाजा लगाइए कि जहां पे एक तरफ ये डिपोर्ट हो रही हैं तो दूसरी तरफ इतनी ठठरती सर्दी में मॉस्को में कुछ भारतीयों को डांस करते देखा गया, और वो डांस कर रहे थे। जब उनसे पूछा गया कि आप डांस क्यों कर रहे हैं तो उन्होंने कहा हम डांस इसलिए कर रहे हैं कि हमें मंथली 1 लाख तनख्वाह के ऊपर मॉस्को की सड़कों को साफ करने की नौकरी मिल गई है। आप यहां से अंदाजा लगाएं कि भारत की पूरी दुनिया में इज्जत क्या रह गई है। कुछ दिन पहले हमने एक वीलॉग शेयर किया था, जो इंडिया के सीनियर जर्नलिस्ट हैं दिनेश के वोड़ा, उन्होंने बताया था, और वो वीलॉग में हमने उनका वो क्लिप शामिल किया कि इस वक्त जो भारतीय पासपोर्ट है उसकी कोई इज्जत नहीं रह गई। कोई एक मुल्क ऐसा नहीं है जो भारत को वेलकम करे और उसको वीजा फ्री पॉलिसी के तहत उसको ले आए। इवन बांग्लादेश जो 53 ईयर्स तक इंडिया का दोस्त रहा और इंडिया उसको अपना बगल बच्चा बनाए रखा था, आज बांग्लादेश ने भी इंडिया को रिजेक्ट कर दिया है। आज बांग्लादेश में जितना टेंशन बढ़ी है, जितना वो एक नफरत की फिजा बनी हुई है कि इंडियन सरकार का जो एक्सटर्नल मिनिस्टर है डॉक्टर जयशंकर, वो वहां पे जाता है तो उसकी उस अंदाज से वहां पे आवभगत नहीं होती। जबकि वहीं पाकिस्तान का स्पीकर जाता है, पाकिस्तान नेशनल असेंबली का स्पीकर सरदार अयाज सादिक, तो उनकी ना सिर्फ जो चीफ एडवाइजर हैं इक्वल टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश डॉक्टर मोहम्मद यूनिस, ना सिर्फ उन्हें ऑफिस में मिलते हैं बल्कि पूरी फैमिली के साथ उनसे मिलते हैं।
حالانکہ سردار ایاز صادق صاحب بیگم خالدہ ضیاء کی وفات کے اوپر جو ان کی فیونرل پریئرز تھی وہ اس کے لیے گئے تھے، لیکن وہاں محمد یونس صاحب نے نہ صرف انہیں انوائٹ کیا بلکہ اپنے خاندان سے ملوایا پرائم منسٹر ہاؤس میں۔ تو آپ اندازہ لگائیے وہ پاکستان جو بنگلہ دیش نے 53 ایئرز تک پاکستان کے ساتھ وہ ڈپلومیٹک ریلیشنز قائم نہ ہو پائے جو انڈیا کے ساتھ تھے، اور آج انڈیا کی ساری انویسٹمنٹ جو تھرو RSS اور را کے لگائی وہ ساری ختم ہو گئی ہے۔ آج جے شنکر جا کے وہاں کوشش کرتا ہے ڈاکٹر محمد یونس سے ملنے کی، لیکن ان کی ملاقات نہیں ہوتی۔ تو آپ یہ سارا کچھ اگر دیکھیں تو بھارت کے اندر یہ جو نریندر دامودر داس مودی ہے، یہ اس کی حکومت کی کرم فرمائیاں ہیں کہ آج جہاں بھارتی پاسپورٹ وہ ٹکے ٹوکری ہو گیا ہے، وہیں بھارتیوں کی عزت جو اس عام شہری ہیں جو کام کرنے والا طبقہ ہے، نریندر دامودر داس مودی نے ان کی عزت بھی مٹی میں ملا دی ہے۔ لیکن آج وہ جو 80 کروڑ انڈین ہیں جو خط غربت سے نیچے رہ رہے ہیں، مودی ان کی حقیقت کو ماننے سے بھی قاصر ہے۔ اور آپ دیکھیں یہ اوپن ہو رہا ہے، جب بہار میں الیکشن ہوتا ہے تو باقاعدہ جا کے وہ 10-10 ہزار ان خواتین کے اکاؤنٹ میں ڈالتا ہے اور ان کو برائب کرتا ہے، ان کو لیور کرتا ہے کہ میں آپ کو اسی سال 2 لاکھ روپے آپ کے اکاؤنٹ میں ڈالوں گا۔ اور وہ خواتین اتنا سادہ لو ہوتی ہیں، وہ اس حقیقت کو، اس آنکڑے کو نہیں دیکھتی کہ 2-2 لاکھ پر فیمیل تو یہ دے نہیں سکتا۔ ایک برائب کر کے اس نے ووٹ لیا اور اس کے بعد ان خواتین کو، بہاریوں کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو آج مودی کو ووٹ خریدنے کے لیے لالچ دینی پڑ رہی ہے، الیکشن کمیشن کو ساتھ ملانا پڑ رہا ہے، EVM کی مدد لینا پڑ رہی ہے۔ کیوں؟ یہی وہ کرامات ہیں کہ پوری دنیا میں بھارتیوں کی عزت نہیں رہے گی۔ پھر جس انداز سے ڈپلومیٹک اس نے ریلیشنز اور دوسرے ممالک کے ساتھ اپنے ٹائز بڑھائے وہ بھی قابل ذکر ہیں کہ پوری دنیا افغانیوں کو، جو افغانستان میں اس وقت سٹنگ گورنمنٹ ہے، ان کو ٹیررسٹ قرار دے رہی ہے، جبکہ بھارت کی ڈپلومیسی کہتی ہے کہ نہیں وہ ہمارے دوست ہیں۔ پوری دنیا جو اس وقت دور حاضر کا ہٹلر ہے، یعنی نیتن یاہو جو صہیونی ریاست کا وزیر اعظم ہے، پوری دنیا انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، انٹرنیشنل کرمنل کورٹ اس کو کنیکٹ کر چکی ہے، اور کئی ممالک میں آرڈر پہنچ چکا ہے کہ جب یہ آپ کی فضائی حدود میں گزرے تو اس کو گرفتار کر لیا جائے، اور کسی ملک میں جائے تو اس کو اریسٹ کر لیا جائے۔ آج مودی کا سب سے اچھا دوست وہی ہے، یعنی جو بندہ انسانیت کے ساتھ صفاقی سے پیش آتا ہے، مودی کا وہی دوست ہے۔ کوئی ایسا ملک، کوئی مسلمان ملک، کوئی ایسا نہیں ہے جو ایک ڈیسنٹ وے میں آگے بڑھ رہا اور مودی کو ڈیسنسی کے ساتھ اور ڈیسنسی کو میرٹ بنا کے مودی کو ایکسپٹ کرے، ایسا ایک ملک بھی نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جہاں پہ ان کامن بھارتیوں کی، جو خوددار عزت والے بھارتی ہیں، مودی نے ان کی عزت بھی خاک میں ملا دی ہے۔ اور آج جہاں بھارتی پاسپورٹ ٹکے ٹوکری ہو گیا ہے، وہاں مودی نے اپنے جو باہر ڈائسپورا بیٹھا ہوا ہے، انڈین جو سٹیزن بیٹھے ہوئے ہیں، جو غربت کاٹ کے، پیٹ کاٹ کے اپنی فیملیز کو پال رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، نوکریاں کر رہے ہیں، مودی نے ان کی عزت بھی خاک میں ملا دی ہے۔ اور آپ کمال دیکھیے کہ مودی اس حقیقت کو پہچاننے سے، اس کو ریکگنائز کرنے سے کتراتا ہے، وہ آئینہ دیکھنے سے گھبراتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 11 سالہ دور میں بطور پرائم منسٹر اس نے ایک پریس کانفرنس نہیں کی، یعنی ہی کانٹ فیس دا میڈیا۔ ہاں وہ بھاشن دے سکتا ہے، اس کو جلسے پہ بھاشن دلوا دیں، کیونکہ آگے وہ پیسو آڈینس ہوتی ہے، جو وہ کہتا ہے وہ واہ واہ کرتی ہے، جے جے کار کرتی ہے، لیکن جو چپتے سوالات ہیں وہ نہیں ہوں گے۔ اور یہ مودی کی سرشت میں شامل ہے، وہ چپتے ہوئے سوالات کرنے والے صحافی کو قریب نہیں آنے دیتا۔ تو کہیں تو کوئی چوری ہے، کہیں تو کمی کوتاہی ہے، کہیں تو ایسی خامی ہے جو انڈین سرکار کے اندر کہ اس وقت بھارت کی پوری دنیا میں وہ جو ایک کسی دور میں واہ واہ ہوا کرتی تھی، اب تھو تھو ہو رہی ہے۔ آج کسی انڈین ناگرک جب باہر جاتا ہے تو اس کو شک کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے، اور آج یہ آوازیں انڈیا کے اندر سے اٹھ رہی ہیں۔ اب کیا وقت فیصلہ کرتا ہے، فطرت کیسے بدلا لیتی ہے، خود بھارتی اپنے عزت کے لیے، اپنے حقوق کے لیے کب کھڑے ہوتے ہیں، یہ فیصلہ وقت کرے گا۔ ہم آپ تک تمام معلومات پہنچاتے رہیں گے۔ چینل پسند آئے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کیا کریں، فیڈ بیک دیا کریں، آپ کا فیڈ بیک بہت قیمتی ہوتا ہے، اور ساتھ اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیا کریں، کیونکہ اس طرح ہمارا حوصلہ بڑھے۔